अस्सलाम वालेकुम, BTV न्यूज के साथ मैं हूं निदा अरशद। नजर डालते हैं न्यूज हेडलाइंस पर। पहले भी शक नहीं था कि अपोजिशन का इस्तीफे देने का कोई इरादा नहीं। अब कह रहे हैं कि मुनासिब वक्त पर इस्तीफे देंगे। वो मुनासिब वक्त 2023 ही होगा। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा भारत का असल चेहरा मजीद बेनकाब होगा। अफगान अमन अमल कभी भी आसान नहीं था। ब्रॉडशीट ने हुकूमती कारकर्दगी का पोल खोल दिया। हुकूमती नाअहली से मुल्क को आज बैनुल अक़वामी सतह पर सुख्ती उठाना पड़ी। सरबराह PDM मौलाना फजल रहमान की मीडिया से गुफ्तगू, कहा नाअहलों से मुल्क को निजात दिलाना कौमी फरीजा बन चुका है। रियासत इस वक्त खतरे में है। ब्रॉडशीट इंक्वायरी कमीशन पर अपोजिशन के एतराज़ात मुस्तरद। वफाकी हुकूमत ने जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद को कमीशन का सरबराह मुकर्रर कर दिया। नोटिफिकेशन के साथ TORs भी जारी कर दिए गए। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने कहा है कि अवामी नुमाइंदों पर इल्जामात और बहतान तराशी करना आसान है, मगर इसका भी एक यौम हिसाब है। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल बोले, जस्टिस अजमत सईद को खुद को कमीशन से अलहदा कर लेना चाहिए। 2.5 साल में जो बर्बादी हुई, इसे रिकवर करने में 3 साल लगेंगे। सोच थी सिंध असेंबली टूट जाए तो सेनेट इलेक्शन नहीं हो सकते। माहिरीन की राय पर हिकमत अमली तब्दील करके सेनेट और ज़मीनी इलेक्शन लड़ने का फैसला किया। मौलाना फजल रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा ब्रॉडशीट ने हुकूमती कारकर्दगी का पोल खोल दिया। हुकूमती नाअहली से मुल्क को आज बैनुल अक़वामी सतह पर सुख्ती उठाना पड़ी। मुल्क को इनसे निजात दिलाना कौमी फरीजा बन चुका। मरियम नवाज ने कल कहा, सैफुल मलूक खोकर हमारा सरमाया है। ठीक कहा, नून लीग का सरमाया चोर डाकू ही हो सकते हैं। वजीर आजम के मामले खुसूसी शहबाज गिल के वार, कहा अब खोकर पैलेस और जाती उम्रा पैलेस नहीं बनेंगे। इमरान खान आ गया है, अब गरीब का घर बनेगा। हम गरीबों के घर बनाकर दिखाएंगे। छोले वाले का अकाउंट हो या फालूदे वाले का, नैब कौन होता है? चेयरमैन नैब कराची चैम्बर आए, डेस्क कायम करें। अगर मुझ पर केस बनाना चाहते हैं तो 10 केस बनाएं। डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवी वाला बरस पड़े, कहा नैब बिजनेसमैन को ना छेड़े। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने सोशल मीडिया पर 12 साला बच्ची फातिमा की वीडियो वायरल होने का नोटिस ले लिया। फातिमा और खानदान के लिए रिहाइश का बंदोबस्त कर दिया गया। फातिमा के खानदान के लिए रिहाइश के साथ मुलाजमत का भी बंदोबस्त किया गया। फातिमा और इसका खानदान पहले लिबर्टी मार्केट से मुलाहिका ग्रीन बेल्ट में रहते थे। डायरेक्टर गुलबर्ग टाउन सुहेल कादिर चीमा ने फातिमा को रिहाइशगाह की चाबियां पेश की। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद कहते हैं कि कोरोना वायरस की वबा की दूसरी लहर के बायस बंद किए गए तमाम प्राइमरी स्कूल और जामियात पीर 1 फरवरी से खुल जाएंगी। शफकत महमूद ने कहा है कि हुकूमत की जानिब से किए गए ऐलान के मुताबिक मुल्क भर में 1 फरवरी से तमाम प्राइमरी स्कूल और जामियात खोल रहे हैं। कोरोना वायरस की वजह से पहले ही तालीम का बहुत नुकसान हो चुका है। सिंध में 9वीं 10वीं जमात के इम्तहानात 1 जुलाई से, 11वीं और 12वीं के इम्तहानात 28 जुलाई से होंगे। वजीर तालीम सिंध सईद गनी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा गर्मियों की छुट्टियां सिर्फ 1 माह के लिए जुलाई में होंगी। सिंध में नया तालीमी साल 2 अगस्त से शुरू होगा। जमात इस्लामी के हुकूक कराची तहरीक के तहत आज कराची के 50 मुकामात पर धरने दिए जा रहे हैं। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, पीपल्स पार्टी ने शहर को तबाह कर दिया। मुल्क में कोरोना मुंह जोर, 24 घंटों के दौरान मजीद 65 अफराद जान की बाजी हार गए। कोरोना के मजीद 2179 केसेस रिपोर्ट। मुल्क भर में कोरोना मरीजों की तादाद 5,43,214 तक पहुँच गई। पाकिस्तान में कोरोना वैक्सीन की फराहमी के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल। पहली खेप के लिए खुसूसी तैयारा कल चीन रवाना होगा। फरवरी के पहले हफ्ते में वैक्सीन लगाने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। पहले मरहले में फ्रंट लाइन वर्कर्स को तरजीही बुनियादों पर वैक्सीन लगाई जाएगी। अवाम महंगाई में मजीद इजाफे के लिए हो जाएं तैयार। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 1 फरवरी से 12 रुपए फी लीटर तक इजाफे का इम्कान। रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया मरी ने पेट्रोल की कीमतों में इजाफा सफाकाना अमल करार दे दिया। शाहकोट में कत्ल की लर्जा खेज वारदात। बिस्मिल्ला कॉलोनी में बेटे ने तेज धार आले से मां, बीवी, बहन और भाभी को कत्ल कर दिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम शकील 4 खवातीन को कत्ल करने के बाद फरार हो गया। लियारी गैंगवार को दोबारा फाल करने की साजिश नाकाम। रेंजर्स और पुलिस की बड़ी कामयाबी। लियारी गैंगवार के मतलूब दहशतगर्द इस्माइल उर्फ पैंतरा को औरंगी टाउन में मोमिनाबाद में मुश्तरका कार्रवाई के दौरान गिरफ्तार कर लिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस की बलूचिस्तान के इलाके दश्त में कार्रवाई। दहशतगर्दी में इस्तेमाल होने वाला जदीद असलहा और गोला बारूद बरामद कर लिया।
اسلحے میں 5 RPG, 20 راؤنڈ, 2 مشین گن اور بارودی مواد شامل۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کے درمیان پہلا ٹیلی فونک رابطہ۔ امریکی وزیر خارجہ کا ڈینیل پرل کیس میں ملزمان کی بریت کے فیصلے پر تشویش کا اظہار، ملزمان کی سزا کو یقینی بنانے پر زور۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے پاکستان اور بھارت پر زور دیا ہے کہ دونوں ممالک مسائل کے حل کے لیے سنجیدہ مذاکرات کریں۔ UN سیکرٹری جنرل کا کہنا تھا کہ مسئلہ کشمیر کا فوجی حل نہیں ہے۔ پاک بھارت فوجی تصادم نہ صرف دونوں ملکوں بلکہ دنیا کے لیے تباہی ہوگا۔ پاک بحریہ کے لیے چین میں تیار کیے جانے والے دوسرے 054 فریگیٹ جہاز کی لانچنگ کی تقریب کا اہتمام ہوڈونگ زونگوا شپ یارڈ چائنا میں کیا گیا۔ پاک بحریہ کے کوموڈور اصفر ہمایوں تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق یہ جہاز ہر قسم کی جدید ٹیکنالوجی، جنگی آلات، اسلحے اور سینسر سے لیس ہوگا۔ کوموڈور اصفر ہمایوں کا کہنا ہے کہ عالمی سطح پر درپیش وبائی صورتحال کے باوجود پروجیکٹ کی بروقت تکمیل شپ یارڈ کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ تقریب میں چینی حکام کے علاوہ چائنا شپ بلڈنگ ٹریڈنگ کمپنی اور ہوڈونگ زونگوا شپ یارڈ کے نمائندوں نے بھی شرکت کی۔ مقبوضہ وادی میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی جاری، پلوامہ میں جعلی مقابلے میں مزید 3 نہتے نوجوان شہید، فائرنگ سے 1 نوجوان زخمی، مختلف علاقوں میں آپریشن، کئی نوجوان گرفتار، نامعلوم مقام پر منتقل۔ بوکھلاہٹ کا شکار بھارت آبی دہشت گردی پر اتر آیا، بھارت نے دریائے ستلج میں زہریلا پانی چھوڑ دیا، دریائے ستلج میں بڑی تعداد میں مچھلیاں اور آبی حیات ہلاک، مارکیٹ میں ہلاک مچھلیوں کی سپلائی جاری، موذی امراض پھیلنے کا خدشہ۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے نامزد امیدوار محمد یوسف بلوچ کی UC بھٹائی آباد سے پاکستان سرائیکی پارٹی کی اعلیٰ قیادت سے ملاقات میں پاکستان سرائیکی پارٹی نے ضمنی الیکشن میں محمد یوسف بلوچ کی حمایت کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ ہم سرائیکیوں کی ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی، شہید بے نظیر بھٹو اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے محبت تھی، ہے اور رہے گی۔ محمد یوسف بلوچ نے پاکستان سرائیکی پارٹی سے حمایت پر شکریہ بھی ادا کیا۔ پنجاب یونیورسٹی کے خلائی سائنسدان جاوید سمیع کا کہنا ہے کہ چند روز قبل پاکستانی پائلٹ نے فضا میں جو چیز دیکھی تھی وہ اڑن تشتری نہیں بلکہ ایک بادل تھا جسے لینٹیکولر کلاؤڈ کہا جاتا ہے۔ جاوید سمیع کا کہنا تھا کہ کمرشل پائلٹ اکثر ایسے بادلوں کا مشاہدہ کرتے ہیں۔ 500 سے 900 کلومیٹر فی گھنٹہ رفتار پر اجسام کی تصویریں لیں تو ان کی ہویت پھیل جاتی ہے۔ کراچی کی ترقی کے لیے وفاق اور سندھ حکومت کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ شہر کے مسائل کے حل میں مثبت پیش رفت ملکی معیشت کے لیے بھی خوش آئند ثابت ہوگی۔ کورنگی ایسوسی ایشن آف ٹریڈ اینڈ انڈسٹری کے سابق سینئر نائب صدر فراز الرحمان کہتے ہیں، وزیر اعظم عمران خان اور وفاق کی جانب سے کراچی کے بنیادی مسائل حل کرنے کے لیے اقدامات لائق تحسین ہیں اور شہر کی بہتری کے لیے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی جانب سے باہمی تعاون کے لیے کیے گئے فیصلوں کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ فرانس نے کرونا وائرس کی نئی قسم کی روک تھام کے لیے غیر یورپی یونین ممالک کے لیے اپنی سرحدیں بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ فرانسیسی وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ برطانیہ اور جنوبی افریقہ سے آنے والا نئی قسم کا وائرس خطرناک ہے۔ کرونا کی روک تھام کے لیے غیر یورپی یونین ممالک کے لیے سرحدیں بند کریں گے، صرف ضروری سفر کی اجازت ہوگی۔ افغان صوبے ننگرہار میں فوجی اڈے پر کار بم حملہ، 14 اہلکار ہلاک۔ صوبہ وردک میں بھی جھڑپوں کے دوران 9 فوجی مارے گئے۔ کابل میں سڑک کنارے نصب بم پھٹنے سے 1 شخص جاں بحق۔ اور ICC نے نئی ٹیسٹ رینکنگ جاری کر دی، بابر اعظم 1 درجے تنزلی کے بعد 7ویں نمبر پر آ گئے۔ اظہر علی کا 15واں نمبر، نیوزی لینڈ کے ولیمسن کی پہلی پوزیشن برقرار۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv، لائک کریں ہمارا فیس بک پیج btv.pk، فالو کریں ہمیں انسٹاگرام پر btv_pk۔ اس کے علاوہ سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک۔